अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका अली हसन कुरान अकेडमी में खुश आमदीद। उम्मीद है कि मेरे सब बहन भाई खैरियत से होंगे और मेरे हर सबक को अच्छे से याद कर रहे होंगे। जो मेरे बहन भाई मेरी सपोर्ट कर रहे हैं या जो मेरे बहन भाई मेरी वीडियो देख रहे हैं, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उन सबको अपने घरों में अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, उनकी ज़िंदगी में ढेरों खुशियाँ अता फरमाए और उनके वक्त में बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी सब बहन भाइयों से छोटी सी गुजारिश होती है कि प्लीज़ जो मेरे बहन भाई मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। आज हम पारा अलिफ लाम मीम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 39 पढ़ेंगे। पहले मैं इस आयत की किरात करूंगी, फिर मैं आपको तजवीद के साथ इस आयत के कवायद समझाऊंगी। चलें ताउज़ और तस्मिया की तिलावत के साथ अब हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। चलें अब मैं आपको इस आयत के तजवीद के साथ कवायद समझाती हूँ। वाव के ऊपर ज़बर, वाव को हम लाम मुशद्दिद के साथ मिलाएंगे। लाम के ऊपर शद है, लाम के ऊपर तशदीद है। 3 दंदाने वाली हरकत को शद कहते हैं और मुशद्दिद हरफ को हमेशा सख्ती और जमाओं के साथ अदा किया जाता है और 2 बार अदा किया जाता है। एक बार अपने से पहले वाले हर्फ के साथ मिलाकर अदा किया जाता है और एक बार उसकी हरकत के मुताबिक अदा किया जाता है। वाव को हम लाम मुशद्दिद के साथ मिलाएंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे वल्ला। अब हमने वाव के साथ मिलाकर पढ़ा। लाम ज़बर ला, अब लाम के ऊपर ज़बर है तो इसकी हरकत के मुताबिक पढ़ा वल्ला और बगैर खींचे पढ़ेंगे। दाल को हम नरमी से अदा करेंगे। दाल के नीचे ज़ेर, दाल को हम याए साकिन के साथ मिलाएंगे और एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। ये याए मद्दा है। दी, नून के ऊपर ज़बर, बगैर खींचे पढ़ेंगे ना। अब मिलाकर पढ़ेंगे वल्लज़ीना। इस काफ को हम बारीक पढ़ेंगे। काफ के ऊपर ज़बर, बगैर खींचे पढ़ेंगे का। फा के ऊपर ज़बर, बगैर खींचे पढ़ेंगे फा। रा को रा हरूफ मुस्ताला में से है तो रा को हम पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। रा के ऊपर पेश, रा को हम वाव साकिन के साथ मिलाएंगे। एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे क्योंकि ये वाव मद्दा है। रू, अब मिलाकर पढ़ेंगे कफारू। वाव के ऊपर ज़बर, बगैर खींचे पढ़ेंगे वाह। इस काफ को हम बारीक पढ़ेंगे। काफ के ऊपर ज़बर, काफ को हम दाल मुशद्दिद के साथ मिलाएंगे, बगैर खंजे पढ़ेंगे कज़्ज़ा। बा के ऊपर पेश, आगे वाव साकिन है, ये वाव मद्दा है। बा को हम वाव साकिन के साथ मिलाएंगे और एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे बू। अब मिलाकर पढ़ेंगे वकज़्ज़बू। बा के नीचे ज़ेर, बगैर खंजे पढ़ेंगे बी। हमजा के ऊपर खड़ा ज़बर, एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे आ। या के ऊपर खड़ा ज़बर, एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे या। ता के नीचे ज़ेर, बगैर खींचे पढ़ेंगे ती। नून के ऊपर ज़बर और आगे छोटी मद आ रही है, मद्दे मुनफसिल जायज़, इसको हम 3 अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे ना। अब मिलाकर पढ़ेंगे बी आयातीना। हमजा के ऊपर पेश, आगे वाव के ऊपर कोई आराब नहीं है। लाम के ऊपर खड़ी ज़बर और बड़ी मद है, मद्दे मुत्तसिल वाजिब, तो इसको हम 5 अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। कलमा एक है, उसी कलमे में असली हमजा आ रहा है तो मद्दे मुत्तसिल वाजिब को हम 5 अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। हमजा के नीचे ज़ेर, बगैर खींचे पढ़ेंगे उलाई। इस काफ को भी हम बारीक पढ़ेंगे। काफ के ऊपर ज़बर, बगैर खींचे पढ़ेंगे का। अब मिलाकर पढ़ेंगे उलाइका।
حمزہ کو ہم خاد کے ساتھ ملائیں گے، خاد بھی حروف مستعلا میں سے ہے تو اس کو بھی ہم موٹا پڑھیں گے۔ خاد کے اوپر جزم ہے، جزم والا حرف ہمیشہ ایک بار ادا کیا جاتا ہے اور اپنے سے پہلے والے حرف کے ساتھ ملا کر ادا کیا جاتا ہے۔ حمزہ کو ہم خاد کے ساتھ ملائیں گے، بغیر کھینچے پڑھیں گے آخ۔ ہا کے اوپر کھڑا زبر، ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، اس ہا کو ہم حلق کے درمیان سے ادا کریں گے۔ ہا، با کے اوپر پیش، آخو ہا، با کے اوپر پیش، با کو ہم نون مشدد کے ساتھ ملائیں گے، نون کے اوپر شد ہے اور نون مشدد حروف یرملون میں سے آ رہا ہے تو یہاں ہم ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے۔ نون مشدد کے اوپر زبر، آگے الف خالی ہے تو یہ الف مدہ، اس کو ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر بھی ادا کریں گے۔ را کے نیچے زیر بغیر کھینچے پڑیں گے، اصحاب الناری، یہاں ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے اور یہاں ایک الف کی مقدار ہم اس کو کھینچ کر بھی ادا کریں گے۔ اوپر وقف جائز کی علامت ہے تو یہاں ہم وقف کریں گے، جب وصل کریں گے تو ملا کر پڑھیں گے، کیسے پڑھیں گے؟ اصحاب الناری، را کی زیر پڑھی جائے گی، اور جب ہم وقف کریں گے تو را ساکن ہو جائے گا، را کے نیچے جو زیر ہے یہ ختم ہو جائے گا، را کے اوپر ہم جزم لگائیں گے عارضی، تو یہاں ہم وقف کریں گے تو وقف کیسے کریں گے؟ اصحاب النار، جیم وقفے جائز کی علامت ہے، جب ہم وقف کریں گے تو سانس توڑ دیں گے، رک جائیں گے۔ اس ہا کو ہم سینے سے ادا کریں گے، ہا کو ہم میم ساکن کے ساتھ ملائیں گے، بغیر کھینچے پڑھیں گے ہم۔ فا کے نیچے زیر، آگے یا ساکن ہے، یہاں ہم فا کے نیچے زیر، آگے یا ساکن ہے، یہ یا مدہ، اس کو ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، فی۔ اس ہا کو بھی ہم سینے سے ادا کریں گے، ہا کے اوپر زبر، آگے الف خالی ہے، یہ الف مدہ، اس کو ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے۔ یہ یا مدہ ہے، اس کو بھی ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، یہ الف مدہ، اس کو بھی ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے۔ فیہا، خا کو بھی ہم موٹا پڑھیں گے کیونکہ خا بھی حروف مستعلا میں سے ہے تو خا کی آواز کھردری ہوتی ہے۔ خا کے اوپر کھڑا زبر، ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، خا، لام کے نیچے زیر بغیر کھینچے پڑھیں گے، لی۔ دال کے اوپر پیش، آگے واو ساکن ہے، دال کو ہم واو ساکن کے ساتھ ملائیں گے، یہ واو مدہ ہے، اس کو بھی ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، دو۔ نون کے اوپر زبر، آگے آیت آ رہی ہے، اس کو آیت بولتے ہیں اور نون کا زبر ختم ہو جائے گا، یہاں ہم وقف کریں گے، نون کا زبر ختم ہو جائے گا، نون پر ہم عارضی جزم لگائیں گے اور نون ساکن ہو جائے گا۔ یہ وقف کون سا ہوگا؟ وقف بالاسکان، اور وقف کی صورت میں الف مدہ، واو مدہ یا یائے مدہ آ جائیں تو وہاں مد بنتی ہے، مد عارض لی سکون، اس کو ہم 2، 2.5، 3، 4، 5 الف کی مقدار تک کھینچ کر ادا کر سکتے ہیں۔ خالدون، اور اگر وقف کے بنا الف مدہ، واو مدہ یا یائے مدہ آ جائیں تو وہاں ہم ایک الف کی مقدار ہی کھینچ کر ادا کر سکتے ہیں، اور وقف کی صورت میں یہ مد پھر مد عارض لی سکون بنے گی، یہاں پھر اس کو ہم 2، 2.5، 3، 4، 5 الف کی مقدار تک کھینچ کر ادا کر سکتے ہیں۔ چلیں آپ کو میں ایک بار پھر ریوائز کروا دیتی ہوں۔ والذین کفروا وکذبوا، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار، اصحاب النار ہم فیہا خالدون، ہم فیہا خالدون۔
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को एंड तक वॉच किया करें ताकि आपको हर कवायद की अच्छे से समझ आ सके। इस सबक की मशक बार बार करें, इसको समझ कर पढ़ें, ख़ुद भी याद करें, अपने घर वालों को भी याद करवाएं और अपने बच्चों को भी याद करवाएं। सूरतुल बकरा के अगले सबक के साथ मैं जल्द ही आपसे मुखातिब होंगी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।